आज लोग या रसूल अल्लाह मदद कहते कि नहीं कहते, या अली मदद कहते कि नहीं कहते, या गौसे आदम मदद कहते कि नहीं कहते? कोई खुदा के अलावा आप पुकार रहे हो किसी और को, और किसे पुकार कहते हैं भाई? यही काम तो वो लोग करते थे। वो बुतों पे एतकाफ करके बैठते थे, आप कब्रों पे बैठ गए हो जाके। वो बुतों का तवाफ करते थे, आप कब्रों का तवाफ कर रहे हो। बुतों को सरदा करते थे, आप उनकी कब्रों पे सरदा। बुत को किया जाए या बुजुर्ग की मूर्ति को किया जाए या बुजुर्ग की कब्र को किया जाए, दोनों सरदों में कोई फर्क नहीं है। हमें आप बोल दिया करो भाई वहाबड़े, देवबंदड़े, पता नहीं क्या क्या, गुस्ताखे रसूल। कोई गवर्नमेंट की तरफ से कोई पाबंदी नहीं है। आपने अपनी कब्र में जाना है और हमने अपनी कब्र। कल अल्लाह हमसे कब्र में पूछेगा कि तुमने वो तौहीद जो कुरान में है लोगों के सामने बयान की थी कि नहीं की थी, मिंबर पे हक अदा किया था कि वमन यदउ मअल्लाहि इलाहन आखर, जो अल्लाह के सिवा किसी को पुकारता है अल्लाह ने उससे हिसाब व किताब लेना है, उसको नहीं छोड़ेगा अल्लाह। तो क्या तुमने मिंबर पे लोगों को बताया था कि सिर्फ या अल्लाह मदद का नारा लगेगा, या रसूल अल्लाह मदद, या अली मदद, या गौसे आदम मदद, या हुसैन मदद? नहीं लगेगा। हम कह देंगे अल्लाह रिकॉर्डिंग मौजूद है, सबूत मौजूद है। अब तो हर चीज रिकॉर्ड हो, अल्लाह के पास तो वैसे ही रिकॉर्ड हो रही है, दुनिया में भी रिकॉर्डिंग मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जैसा कि आज मैंने अर्ज़ किया था कि हमारे व्हाट्सअप चैनल सुन्नी जमीयतुल अहनाफ में मैं आज रात 110 साल पुराना फतवा भेजूँगा, ओरिजिनल स्कैन पेज, जिसमें देवबंदी जमात के इमामों पेशवा का भी फतवा शामिल होगा। और वो फतवा इस मुताल्लिक़ है कि जो आज अक्सर सुन्नी हुज़ूर गौसे आज़म दस्तगीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को या गौस अल मदद या फिर या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शैअ लिल्लाह कि ऐ जिलान के रहने वाले बुज़ुर्ग शेख अब्दुल कादिर, अल्लाह के लिए हमारी मदद कीजिए, जब इस तरह कहते हैं तो झट से वहाबी देवबंदी शिरक व कुफ्र के फतवे झाड़ने लगते हैं, बिना उनकी मुराद पूछे, बिना उनका मंशा पूछे और बिना अपने घर की किताबें पढ़े। तो इन घामड़ों को हदीस व कुरान से तो बहुत सी दलीलें दी गई और बताया गया कि जब भी हम औलिया अल्लाह को पुकारते हैं तो इसी नीयत से पुकारते हैं कि वो अल्लाह के मकबूल बंदे हैं, नेक बंदे हैं, और वो अल्लाह ही के हुक्म से मदद करेंगे। अगर अल्लाह न चाहे और सारी कायनात मिलकर चाह ले तो किसी को एक हब्बा बराबर भी फ़ायदा नहीं हो सकता है। और अल्लाह ताला चाहे और फिर सारी मखलूक अगर जमा हो जाए कि फ़लाँ का नुकसान करूं, तो किसी बंदे मोमिन का कोई नुकसान हो ही नहीं सकता। जब हमारा अक़ीदा साफ़ सुथरा वाज़े है तो उसके बाद भी ये 40 दिन जमात में जाकर आने वाले, चिल्ला मारने वाले, तबलची, ये चंबूड़िया, 2 टके के लोग जिनको ना कुरान आती है, ना हदीस आती है, ना घर में क्या क्या रखा है वही नहीं पता, शिर्क कुफ्र के फतवे लगाते हैं। बहरहाल ऊपर जो मैंने ये स्कैन पेज भेजा है, इस किताब का नाम, ये किताब जो है नाम है इसका फतवा जवाज़ या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शैअ लिल्लाह, यानी ये वजीफ़ा जो पढ़ा जाता है कि ए बुज़ुर्ग अब्दुल कादिर जिलान के रहने वाले, अल्लाह के लिए हमारी मदद करें, तो इसके जवाज़ के इसमें फतावे हैं। तो इनमें किन किन उलमा के फतावे हैं दिखाया गया। मोहरी व दस्तखती उलमाए किबार व फुज़लाए नामदार, यानी जनाब मौलाना इरशाद हुसैन साहब रामपुरी, वो जनाब मौलाना रशीद अहमद साहब गंगोही, वो जनाब मौलाना लुत्फ़ुल्लाह साहब अलीगढ़ी, वो जनाब मौलाना अहमद हसन साहब कानपुरी, वो मौलाना मोहम्मद नईम साहब लखनवी, वो मौलाना मोहम्मद ऐनुल क़ुज़ात साहब हैदराबादी, वो मौलाना मोहम्मद मसऊद साहब नक्शबंदी दहलवी वग़ैरहम सल्लमहुमुल्लाहु ताला। ये इन उलमा के इसमें फ़तावे है। 1336 हिजरी में ये छपी है, 1446 चल रही है, यानी 110 साल पहले। तो मौलाना लुत्फ़ुल्लाह अली गढ़ी के फतवे के बाद सफ़ा नंबर 24 पे मौलवी रशीद गंगोही का फतवा है, 23 से शुरू होता है, 24 पे ख़त्म होता है। मैं इसकी उर्दू इबारत पढ़ के बता रहा हूँ, आप इसे तमाम सोशल मीडिया पर शेयर करें। और वहाबी देवबंदी, ख़ास तौर से देवबंदी तबलची, ये देवबंद से पढ़े हुए, मुज़ाहिरुल उलूम से पढ़े हुए, नदवा से पढ़े हुए, या कहीं के पढ़े हुए, या जमात में सैर करके आने वाले जो बग़ल में शिरक व कुफ्र की तोप लेकर हमा वक्त दंदनाते फिरते हैं, उन्हें दिखाएं कि मौलवी रशीद गंगोही आपके इमाम पेशवा वो फरमाते हैं इसका पढ़ना शिर्क उस वक्त होगा कि शेख को आलिम गैब व मुतसर्रिफ मुस्तकिल जाने, ये इस वक्त शिर्क होगा। और जो इस लफ्ज़ में बरकत असर जान कर पढ़े, तो बाज़ मशाइख़ कादरिया का मामूल है ऐसे पढ़े पर तकफ़ीर हो सके और न तफसीख, अगरचे ऐसे वजीफ़े का
پڑھنا اولا بھی نہیں ہے، یعنی جو اس طرح نہ پڑھے تو اس کی تکفیر کرنا یا اسے فاسق سمجھنا یہ سراسر غلط ہے، ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ پھر آگے لکھتا ہے، اور کسی مسلمان پر گمان کفر، شرک، فسق کا کرنا جب تک تعویل اس کے قول کی حسن ہو سکے درست نہیں۔ ذرا عقل کے اندھو نصیحت حاصل کرو کہ تم جب مزارات اولیاء پہ جاہل لوگوں کو سجدہ کرتے دیکھتے ہو، حالانکہ سجدے کو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ہم ذرا بھی جائز نہیں سمجھتے اور نہ اس کی اجازت دیتے ہیں۔ ہمارے اماموں پیشوا اعلیٰ حضرت کی کتاب الزبدۃ الزکیہ اٹھا کر پڑھ لو، آپ کو عقل ٹھکانے آ جائے گی۔ خود مولوی تھانوی نے بھی سجدے کی دو قسمیں بیان کی ہے، سجدہ تعبدی، سجدہ تحیت۔ سجدہ تعبدی بالاتفاق عبادت کا سجدہ جو ہے وہ شرک ہے، اور تعظیم کا جو سجدہ ہے وہ ناجائز و حرام ہے۔ تو بہت سے جاہل مسلمان جن کو دین کا علم نہیں ہے وہ مزارات پہ جا کے سجدے کرتے ہیں، تو اس موقع پر بغیر ان کی مراد جانے ویڈیو کاٹ چھانٹ کر نیٹ پہ ڈال دینا اور انہیں کافر و مشرک قرار دینے والے اپنے مولوی کے اس فتوے پر عمل کریں کہ وہ کہتا ہے جب تک تعویل اس کے قول کی حسن ہو سکے درست نہیں۔ اگر وہ اقرار کرے کہ میری مراد معنی کفر کے ہے تو مذائقہ نہیں، اگر وہ کہتا ہاں یہ کفر ہی والا معنی ہے تو اس صورت میں اسے کافر کہا جائے گا، اور جب تک کہ وہ اقرار کچھ نہ کرے تو تعویل کر کے مسلمان بتاوے، اور جو تعویل ابھی بیان کرے تو پھر اس پر گمان بد کرنا خود معصیت ہے، یعنی گناہ ہے۔ ان بعض الظن اسم، یعنی بعض مرتبہ بعض گمان جو ہوتے ہیں وہ گناہ کبیرہ ہے، بڑے گناہ ہے۔ پھر لکھتا ہے لہٰذا ایسے شخص کی امامت بھی درست ہے، اور پہلی صلاۃ یعنی جو نماز پڑھی وہ بھی درست ہے، اور باہم اتفاق واجب ہے فقط، واللہ تعالی عالم۔ کتبہ الاحقر، اس کا مطلب ہے، میں ترجمہ کر رہا ہوں، کتبہ الاحقر لکھا سب سے گھٹیا آدمی نے، رشید احمد گنگوہی عفی عنہ۔ اب یہ رشید احمد پہ جو رشید احمد ہے یہ نام تو ان کے مولانا کا احمد کے اوپر دیکھیے سواد کا ٹکڑا مارا ہے، یعنی صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان جاہلوں سے پوچھو کہ تم تو عربی مدرسے بناتے ہو اور حضور کو اردو پڑھانے کے دعوے کرتے ہو، تمہیں اتنی عقل نہیں ہے کہ یہاں احمد سے مراد احمد مختار اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک نہیں ہے، بلکہ دیوبند کا کوا جائز کرنے والا رشید گنگوہی مولوی ہے، تو اس کے نام پر صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا اچھے معنی دارت کیوں لکھا گیا؟ تو اتنی تمیز تو پہلے سیکھ لو۔ تو بہرحال اس فتوے کے روح سے معلوم پڑا کہ جو مسلمان حضور شیخ عبد القادر جیلانی سرکار غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اٹھتے بیٹھتے مدد کے لیے پکارتے ہیں اس نیت کے ساتھ کہ رب تعالیٰ چاہے تو اپنے اس محبوب بندے کے ذریعے میری مدد فرما دے، تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اور یہ مشائخ قادریہ کا معمول ہے۔ انشاءاللہ الرحمن اس چینل سے ہم تمام فرقہ باطلہ، ابھی تو دیوبندیت، کشف راز دیوبندیت کی حقیقت اجاگر کرنے کا سلسلہ شروع ہے، اور ایسی ایسی پول کھولی جائیں گی، وہ باتیں بتائی جائیں گی جو دیوبندیوں نے صیغہ راز میں رکھا ہوا ہے، چھپا کر رکھا ہوا ہے، اور وہ ساری حقیقتیں اس چینل سے کھولی جائیں گی۔ آپ نہیں چاہتے کہ ان کالی کرتوتوں کا امت مسلمہ کو پتہ چلے اور لوگ صرف نماز و روزہ دیکھ کر ان کے پیچھے نہ بھاگیں، بلکہ ان سے اپنے ایمان و عقیدے کی، اپنے اہل خانہ کی حفاظت کریں، تو آپ کمر ہمت کو کس لیں اور اپنے تمام ملنے جلنے والوں کو اس چینل سے جوڑیں، چینل کی لنک کو تمام سوشل میڈیا پہ شیئر کریں، اپنے اسٹیٹس پہ لگائیں، اور اپنے ائمہ سے گزارش کریں کہ اس چینل کا اعلان کریں تاکہ تمام سنی بھائی بہن ملک و بیرون ملک میں رہنے والے اس چینل سے جڑیں۔ رد دیوبندیت کے بعد انشاءاللہ الرحمن تمام فرقہ باطلہ جو پیدا ہوئے ہیں مسلمانوں کے اندر قرآن و سنت کی آڑ لے کر اور ایمان و عقیدے سے کھیل رہے ہیں، ان سبھی کی حقیقت کو بتایا جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو بزرگان دین کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اہل سنت کے سچے مذہب پہ استقامت نصیب فرمائے، جسے پہچان کے لیے مسلک اعلیٰ حضرت کہا جاتا ہے۔ فقیر محمد کلیم حنفی رضوی قصر ابو حنیفہ کرلا ویسٹ ممبئی 9820672770۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔